बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम 5 ऐसे जानवर और परिंदों का जिक्र करेंगे जिनकी दुआ और बद्दुआ फौरन अल्लाह पाक कबूल करता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नेक नबी और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। वालिद के इंतकाल के बाद बहुत ही कम उम्री में ही तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मोज़े अता फरमाए, जिनमें से चंद ये हैं। नंबर 1, एक ऐसी अजीम बादशाहत जो उनसे पहले न किसी को नसीब हुई और ना ही उनके बाद किसी को मुयस्सर आएगी। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन और शयातीन को उनका ताबे कर दिया। नंबर 3, हवा को उनका ताबे कर दिया। आप अलैहिस्सलाम 1 माह की मुसाफत सुबह व शाम में तय कर लिया करते थे। नंबर 4 उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया। तरह के जानवरों को न सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फरमा बरदार कर दिया, बल्कि उनकी बोलियां समझने और बोलने की सलाहियत भी आपको अता फरमाई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं जिनकी दुआ अल्लाह पाक फौरन कबूल फरमा लेता है। अगर इंसान उन पर जुल्म करे तो अल्लाह पाक उनकी बद्दुआ भी फौरन कबूल कर लेता है। मैंने इन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते देखा है। अगर हमारी कोई भी दुआ कबूल नहीं होती तो तुमको चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम जरूर करो। अगर तुम इन जानवरों के साथ बस ये एक काम कर लोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी तमाम मुश्किलात आसान कर देगा। तो या परिंदे जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये मशहूर कौल मौजूद है। एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये इत्तला मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम फौरन उस शख्स के घर पहुंच गए। जब उस शख्स ने वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर में देखा तो बहुत खुश हुआ और खूब खिदमत में लग गया और कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? मुझे हुक्म कर देते, मैं सर के बल चलकर आपके पास हाजिर हो जाता। हज़रत अलैहिस्सलाम ने उस बंदे को कहा, तुम अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम सबको एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बताई हुई बात पर अमल करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी। अगर तुम मेरी बताई हुई बात पर अमल नहीं करोगे तो तुम और तुम्हारी सारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। तो उस बंदे ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सब इकट्ठे हो गए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं कि अल्लाह पाक उनकी दुआ फौरन कबूल कर लेता है। नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अंबिया कराम को बहुत प्यार करता है और ये सबसे इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है जब कबूतर जागता है तो अल्लाहू अल्लाहू का विर्द करता है। ये अपने दिन और रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजार देता है। कबूतर जब अपनी उड़ान भरता है तो वो बहुत बुलंदी पर आसमान पर चला जाता है और चलते चलते उस वक्त उसकी ये सोच होती है कि मैं अल्लाह के बहुत करीब हूँ। बहुत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के बारे में फरमाया, मैंने बहुत से मुत्तकी और परहेजगार लोगों को देखा है जिन्होंने अल्लाह की याद में दिन और रात गुजार देते हैं, मगर उनकी दुआएं भी इतनी जल्दी कबूल नहीं होती जितनी जल्दी बिल्ली की दुआ और बद्दुआ कबूल हो जाती है। बिल्ली की बद्दुआ में बहुत असर है। जब वो किसी शख्स को दुआ देती है तो वो शख्स कामयाब हो जाता है, और अगर वो खुदा न खास्ता किसी को बद्दुआ दे दे तो उसकी आखिरत भी खराब हो जाती है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर व मारूफ हदीस है कि मैंने एक ऐसी औरत को जहन्नुम में दर्दनाक अजाब में देखा है कि जिसने बिल्ली को इस हालत में घर में कैद करके बांध दिया। वो भूखी और प्यासी थी, जिससे बिल्ली तड़प तड़प कर मर गई। यानी बिल्ली को उस तरह घर में रखना कि उसको कुछ खाने पीने को ना देना
اور نہ ہی وہ تمہارا کچھ کھا پی سکے تو اسے شخص کا ٹھکانہ صرف جہنم ہی ہوگا۔ نمبر 3، آپ نے فرمایا چڑیا ایک ایسا پرندہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند فرماتا ہے۔ وہ ایک تو صبح سویرے چڑیا اٹھتی ہے اور بہت معصوم ہوتی ہے، اور سب سے بڑی بات جو اللہ تعالیٰ کو چڑیا کی پسند ہے کہ اس کا اللہ پر توکل کرنا۔ وہ کہتی ہے کہ جس نے صبح کو ہمیں جگایا اٹھایا کھانے پینے کا بھی بندوبست کرے گا، اور اس کی یہی ادا اللہ پاک کو بہت پسند ہے۔ نمبر 4، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ لوگوں کا کہنا ہے کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتے کو مارتے ہیں، اور جبکہ کتے کو مارنا بہت ہی گناہ ہے۔ کتے کی بد دعا اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو برباد کر دیتا ہے۔ کتوں سے پیار کیا اللہ تعالیٰ گناہگار لوگوں کو بھی بخش دیتا ہے اور اس کے بدلے ان کو جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر آیا ہے، اور اس کتے نے انبیاء سے محبت، اولیاء کرام سے محبت کی بنا پر اس کتے کو جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ کتے کو ہاتھ لگانے سے بندے کا وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتے کی تھوک ناپاک ہے۔ کتے کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ کتے جب فرشتوں کو دیکھتے ہیں تو بھونکتے ہیں، اسی لیے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، مگر سبزدانوں میں یا کسی ایسی جگہ جہاں آپ کا مال ہوتا ہے اس کی حفاظت کے لیے ہم کتے کو ٹھہرا سکتے ہیں۔ نمبر 5، حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی کے بارے میں فرمایا۔ چونٹی دیکھنے میں تو بہت ایک عام سا جانور ہے، اس کو لوگ پیروں تلے روند دیتے ہیں، جبکہ چونٹی کو مارنا حرام ہے۔ اور قرآن پاک میں چونٹی کے اوپر ایک سورت ہے، سورت نمل، جو کہ پوری اسلام جو کہ سب کی بولیاں جانتے تھے۔ ایک بار ان کا لشکر چونٹیوں کی بستی سے گزرا۔ ایک چونٹی نے کہا کہ دیکھو حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر اپنی طرف آ رہا ہے، ہٹ جاؤ، یہ نہ ہو کہ وہ ہمیں کچل کر رکھ دیں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان مسکرا دیے، کیونکہ آپ کو ان کی بات سننے کا بھی علم تھا۔ اسی لیے بھی سائنسدانوں نے یہ بات ثابت کی ہے، چونٹیاں اپنی بستی بنا کر رہتی ہیں، اور ان کی اس طرح سے بستی میں رہنا جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ اسی لیے چونٹوں کو جان بوجھ کر نہیں مارنا چاہیے، اس سے اللہ تعالیٰ رزق چھین لیتا ہے۔ اگر انجانے میں مر جائیں تو کوئی بات نہیں، اگر ہم سے کوئی غلطی سے کوئی چیز گر جاتی ہے تو وہ چونٹیوں کو لیے رکھ دینا چاہیے، اس سے ہمارے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ یہ 5 باتیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے گاؤں والوں کو بتائیں اور کہا کہ یہ راز زندگی ہے، آپ ان 5 باتوں پر عمل کریں اور خدا کی مخلوق سے پیار کریں، کیونکہ اللہ کی مخلوق سے جو پیار کرتا ہے اللہ بھی اس سے پیار کرتا ہے۔ باتوں کو جاننے کے لیے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ الخیر۔